पुलिस कांस्टेबल उस खातून के ऊपर तशद्दुद करते हुए उसको वहाँ से उठाकर बाहर ले जा रहा है और वो खातून ये कह रही है कि मार नहीं मार नहीं। ये खातून के आखिरी अल्फाज थे। वो कभी भी नहीं सोच सकती थी कि उस कौम की बेटी के साथ उसके तकद्दुस को इस तरह पामाल किया जा सकता है, और उसके अहले खाना कभी भी नहीं सोच सकते थे कि हमारी बहन, हमारी बेटी जो कि बजरिया ट्रेन सफ़र करके पाकिस्तान के अंदर में आ रही थी, उसकी हिफाजत करने वाले खुद ही भेड़िए बन गए और उन भेड़ियों ने उसको जो कि अब्दी नींद सुला दिया। अदालत जो है वो ज़मानत दे देती है और उसको कहती है कि आप किसी भी बहन बेटी को आइंदा भी कत्ल कर सकते हैं, उसकी बहन बेटी को मुबैना तौर पर तशद्दुद का निशाना बना सकते हैं, उसको मार सकते हैं, आपको पूछने वाला कोई नहीं है। अदालत उसको इस बिना पर जो कि रिहा कर देती है कि आने वाले दौर में भी आप इसी तरह बहनों के तकद्दुस को पामाल करते रहे, आप आने वाले दौर में इसी तरह बहनों को मारते रहे, लेकिन आपको अदालत आज़ाद करती है। अस्सलामु अलैकुम मेरे सादा से बाशहूर पाकिस्तानियों, मैं हूँ आपका मेज़बान मियां अरसलान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। नाज़रीन, इससे पहले मैंने एक व्लॉग रिकॉर्ड किया, उसमें आपको मैंने तफसीलात से आगाह किया था कि खातून चलती ट्रेन के अंदर सफ़र कर रही है और सफ़र करते उसके साथ 2 बच्चे भी हैं और उनके ऊपर पुलिस कांस्टेबल जो है रेलवे का, उसने तशद्दुद किया और तशद्दुद के बाद जो कि वीडियो मंजर-ए-आम पर आती है और रेलवे पुलिस के जो आला अफसरान हैं वो इन एक्शन नज़र आते हैं और उस पुलिस एहलकार के ऊपर मुकदमा दर्ज हो जाता है। नाज़रीन, आज उसी केस के मुतालिक इंतहाई दर्दनाक कहानी सामने आई है जिसको सुनने के बाद आपके पाँव तले ज़मीन निकल जाएगी और आप के रोंगटे खड़े हो जाएंगे कि इस तरह भी हमारे मुल्क में हो रहा है। नाज़रीन, आज ये ख़बर आई है कि उस खातून के अहले खाना की जानिब से ये तस्दीक कर दी गई है कि उस खातून की मौत वाक़या हो चुकी है। वो खातून उसके बाद अपने घर वापस नहीं लौटी और सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल होने के बाद अहले खाना को पता चला है कि हमारी बेटी कहाँ पे है। नाज़रीन, इससे जुड़ी हुई तमाम तर मैं तफसीलात आपसे शेयर करूँगा कि खातून कहाँ से आ रही थी, क्या क्या मामलात हैं। नाज़रीन, 7 अप्रैल को खातून मिल्लत एक्सप्रेस बदरिया कराची से फैसलाबाद का सफ़र कर रही थी और दौरान सफ़र खातून के पास जो पर्स होता है जिसमें उसके पैसे थे वो गुम हो गया था। बतौर उसकी बहन के बकौल ये कहना है कि मेरी बहन का पर्स गुम हो गया था और उसके पास पैसे नहीं थे, जिसकी वजह से जो टीटी है वो उसके साथ बहसो मुबासा कर रहा था और मैं उससे कॉल पे बात कर रही थी और उससे यही कह रही थी कि मैं आपको ऑनलाइन पैसे भेज देती हूँ, ईजी पैसा करवा देती हूँ और आप इनको टिकट पे कर दें। लेकिन उसके बावजूद वो फ़िरौन शख्स जो है वो उस खातून के ऊपर तशद्दुद करता रहा, उसको गालिम गलोच करता रहा, उस खातून का तकद्दुस पामाल करता रहा। लेकिन वहाँ पर खड़े हुए बेहिस बेशरम लोग जो हैं वो उसकी फ़रौनियत को देखते रहे, लेकिन उस खातून को छुड़ा नहीं सके, बल्कि वहाँ पर ऊपर उस खातून के ऊपर ट्रोलिंग करते रहे और वहाँ पर जितना भी वहाँ के सर्कमस्टांसिस से उनको अपनी आंखों के साथ मुशाहिदा करते रहे और बेशर्मी की इंतहा करते हुए वहाँ पर वीडियोज़ बनाते रहे, लेकिन उस खातून को बचा नहीं सके। नाज़रीन, वो खातून 7 अप्रैल को जब ट्रेन में सफ़र कर रही होती है तो उस वक्त आप वीडियो में भी देख सकते हैं कि वो औरत यूँ कह रही है कि मारो नहीं मारो नहीं। उस खातून को पुलिस कांस्टेबल उस बर्थ से निकाल कर दूसरे बर्थ में ले जाता है और उसकी बहन के मुताबिक उन्होंने मुबैना तौर पर अब ये इल्ज़ाम आयद किया, ये कहा है कि वो बच्चे उधर के उधर ही बैठे रहते हैं और उस खातून को दूसरे बर्थ में ले जाकर तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है और तशद्दुद का निशाना बनाने के बाद उस खातून की मौत वाक़या हो जाती है। और उसके बाद जो हमारे पास रिपोर्ट्स आई है वो जो कि वाकई की इब्तदाई रिपोर्ट कुछ यूँ है कि रेस्क्यू अमले की इब्तदाई रिपोर्ट के मुताबिक सुबह 6 बजे चन्नी गोट के मुकाम पर खातून मिल्लत एक्सप्रेस की खिड़की से कूद गई थी और मौका पर जाँ बहक हो गई थी। अब इस तरह का केस बनाया गया है और ये कहा गया है कि जो कि रेस्क्यू की जानिब से ये कहा गया, लेकिन इसके पस मंज़र में हक़ाइक़ क्या थे कि उस औरत को किस तरह मारा गया और उसके बाद बच्चों ने किस तरह जो कि तमाम तर तफसीलात बताई हैं वो भी मैं आपसे शेयर करूंगा। नाज़रीन, खातून का नाम जो है मरियम है और ये जड़ावाला की रैशी है और इसके भाई अफजल का ये कहना है कि 7 अप्रैल को कराची से बजरिया मिल्लत एक्सप्रेस रवाना हुई। बहावलपुर पुलिस ने 8 अप्रैल को बैन की ट्रेन से गिरकर जो कि हलाकत की हमें ख़बर दी थी। मतलब कि 8 अप्रैल को इनको ये ख़बर मिली थी कि आपकी बहन एक हादसे में जहां बक हो चुकी है, आप इसकी जो कि नैश यहाँ से ले जाएं और जाकर इसको दफना दें। उन्होंने कहा कि ट्रेन हादसे से समझकर 9 अप्रैल को गांव में तदफीन कर दी गई
اور لیکن ویڈیو وائرل ہونے پر تشدد اور واقعے کے پس پردہ حقائق کا ہمیں علم ہوا۔ انہوں نے یوں ہی سمجھا کہ شاید ہماری جو بہن ہے وہ ٹرین سے گری ہے اور اس کے بعد اس کی موت واقعہ ہو گئی ہے، اور ہم نے 9 اپریل کو لا کر جو کہ اس کی گاؤں میں تدفین کر دی، اور اس کے بعد اس فرعون شخص کی تشدد والی ویڈیو منظر عام پر آتی ہے، اور اس کے بعد گھر والوں کو اصل حقائق کا پتہ چلتا ہے۔ خاتون کے بھائی نے یہ الزام عائد کیا ہے کہ پولیس اہلکار نے مریم پر تشدد کیا اور قتل کر کے لاش ٹریک پر پھینک دی، مطلب جو ریلوے کا ٹریک ہے اس کے اوپر پھینک دی، اور قتل کا مقدمہ درج کرنے کے لیے پولیس کو درخواست دی، مگر ابھی تک کوئی کارروائی نہیں۔ خاتون کے بھتیجے غالب نے کہا اپنے بیان میں کہا کہ اس وقت پھپھو کے ساتھ موجود تھا، وہ اونچی آواز میں ورد کر رہی تھی، پولیس اہلکار نے شور مچانے پر اعتراض کیا اور تشدد شروع کر دیا، پولیس اہلکار اور پھپھو کو ساتھ لے گیا اور ہمیں اگلے اسٹیشن پر اتار دیا۔ ناظرین، یہاں پر انتہائی مجھے دکھ کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ اس فرعون شخص کو آخر کیا ضرورت تھی کہ ان بچوں کو اس نے سائڈ پہ بٹھا دیا اور ان کی پھپھو کو وہاں سے اٹھا کر دوسرے برت میں لے گیا اور وہاں پر مبینہ طور پر اس کے ساتھ تشدد کرتا رہا، نہ جانے کیا کیا کرتا رہا، اور اس خاتون کی جو موت واقع ہوگی۔ ناظرین، یہ ایک بیوٹیشین ہے، ایک پڑھی لکھی خاتون ہے، آپ فوٹیج میں بھی ملاحظہ کر سکتے ہیں کہ اس خاتون کی تصویروں سے آپ بخوبی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کیا یہ خاتون کوئی ان پڑھ ہے، کیا اس خاتون کے اوپر کوئی جنات ہیوی تھے، کیا یہ خاتون جو کہ اس کے اتنی جاہل تھی کہ وہ اس کے ساتھ ایسے بدتمیزی کے ساتھ بات کر رہی تھی۔ مریم نامی خاتون ایک بیوٹیشین ہے، اس کا تعلق جو جڑا والا کے گاؤں سے ہے، اور یہ کراچی سے فیصل آباد آ رہی تھی، اور ناظرین ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ پولیس کانسٹیبل اس خاتون کے اوپر تشدد کرتے ہوئے اس کو وہاں سے اٹھا کر باہر لے جا رہا ہے، اور وہ خاتون یہ کہہ رہی ہے کہ مار نہیں مار نہیں۔ یہ خاتون کے آخری الفاظ تھے، وہ کبھی بھی نہیں سوچ سکتی تھی کہ اس قوم کی بیٹی کے ساتھ اس کے تقدس کو اس طرح پامال کیا جا سکتا ہے، اور اس کے اہل خانہ کبھی بھی نہیں سوچ سکتے تھے کہ ہماری بہن، ہماری بیٹی جو کہ بذریعہ ٹرین سفر کر کے پاکستان کے اندر میں آ رہی تھی، اس کی حفاظت کرنے والے خود ہی بھیڑیے بن گئے، اور ان بھیڑیوں نے اس کو جو کہ ابدی نیند سلا دیا۔ ناظرین، انتہائی دکھ اور افسوس کے ساتھ مجھے کہنا پڑ رہا ہے کہ جب اس جو کہ ظالم فرعون شخص کے اوپر مقدمہ درج ہوتا ہے، مقدمہ درج ہونے کے بعد اسے عدالت میں پیش کیا جاتا ہے میر حسن نامی شخص کو، تو اس کے بعد اس کے 35,000 روپے مچلکے کے عوض اس کو آزاد کر دیا جاتا ہے۔ اس کی تمام تر جو اس کے اوپر دفعات ہوتی ہیں وہ ختم ہو چکی ہوتی ہے، اس کو جو کہ عدالت جو ہے وہ ضمانت دے دیتی ہے، اور اس کو کہتی ہے کہ آپ کسی بھی بہن بیٹی کو آئندہ بھی قتل کر سکتے ہیں، اس کی بہن بیٹی کو مبینہ طور پر تشدد کا نشانہ بنا سکتے ہیں، اس کو مار سکتے ہیں، آپ کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہے۔ عدالت اس کو اس بنا پر جو کہ رہا کر دیتی ہے کہ آنے والے دور میں بھی آپ اسی طرح بہنوں کے تقدس کو پامال کرتے رہیں، آپ آنے والے دور میں اسی طرح بہنوں کو مارتے رہیں، لیکن آپ کو عدالت آزاد کرتی ہے۔ ناظرین، مجھے انتہائی دکھ اور افسوس کے ساتھ آج کہنا پڑ رہا ہے کہ ہماری بہن بیٹیاں جو ہیں وہ اب ہمارے جو محافظ ہیں ان کے ہاتھوں ہی محفوظ نہیں ہیں۔ ناظرین، اس وقت اس خبر کو لے کر پورے پاکستان میں کیا پوری جو کہ ورلڈ پوری دنیا میں ایک جو کہ کہرام برپا ہوا ہے کہ ایک پولیس کانسٹیبل کا ایک اتنا ناروا سلوک ہے خاتون کے ساتھ کہ اس کا تشدد کا پہلے نشانہ بنایا گیا، پھر اس کے بعد مبینہ طور پر کہا جا رہا ہے اس کی بہن کی جانب سے کہ اس پولیس کانسٹیبل نے میری بہن کو جو کہ مار کے لاش کو ٹریک کے اوپر پھینک دیا ہے۔ ناظرین کرام، میں آخر میں بس اتنا ہی کہنا چاہوں گا کہ کتاب سادہ رہے گی کب تک، کبھی تو آغاز باب ہوگا، جنہوں نے بستی اجاڑ ڈالی کبھی تو حساب ہوگا۔ اب یہ بستیاں اجاڑ رہے ہیں، یہ اپنے ظلم دکھا رہے ہیں، یہ اپنی فرعونیت کی انتہا کر رہے ہیں، لیکن اللہ پاک بھی اپنے قرآن پاک میں فرما رہا ہے کہ انہیں کہہ دیجئے کہ جو یہ ظلم کر رہے ہیں اللہ پاک ان سے غافل نہیں ہے، وہ تو قیامت کے دن ان کو ان کے اعمال اور جزا کی جو سزا ہے وہ لازمی دے گا، اور اس دن آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ جائیں گی۔ یہ اللہ پاک فرما رہا ہے قرآن پاک میں، ایک دن وہ ہوگا کہ جو یہ فرعونیت دکھا رہے ہیں انشاءاللہ اس کا ان کو جو کہ اس